अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक। नाज़रीन, पिछले हफ्ते से कुछ आवाज़ें सुनाई दे रही थीं कि जी इंतहाई अहम कुछ लेजिस्लेशन, बाकायदा कोई पैकेज है लेजिस्लेशन का जो कि हुकूमत लाना चाह रही है। और ये उस वक्त बाज़गश्त ने तक़वियत उस वक्त पकड़ी जब पिछले मंगल को 27 अगस्त को नूर आलम खान साहब, मिस्टर सुहेल सुल्तान साहब, नूर आलम खान साहब, फिर नूर आलम खान, फिर नूर आलम खान, फिर चंगेज़ अहमद खान साहब, फिर नूर आलम खान और फिर दानियाल चौधरी, इनकी तरफ से प्राइवेट मेंबर्स डे पर जो प्राइवेट बिल मूव करते हैं उसमें बड़ी दिलचस्प किस्म के बिल्स आए। कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स थी, कुछ सिर्फ तरमीम थी। बिल्स जो सिर्फ एक बिल थे जिस तरह के कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस जो है उसको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट रिपील बिल 2024, फिर क्रिमिनल लॉज बिल था, फिर जो सिविल सर्वेंट्स एक्ट उसमें तरमीम थी, फिर नंबर ऑफ जजेस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का जो एक्ट है 1997 उसमें जो है तरमीम थी। तो ये चीज़ें जब सामने आई तो लग रहा था कि शायद हुकूमत जो है वो बिल्कुल तैयारी पकड़ चुकी हुई है। लेकिन फिर हमने कुछ पार्लियामेंटेरियन से बात की तो उन्होंने भी ये कहा कि जी हमें ये कहा गया है कि पीर नहीं बल्कि आप लोग इतवार को पहुंचें कि ये ना हो कि आप पीर का सेशन मिस कर जाएं जो कि नेशनल असेंबली का कल सेशन है। तो हमने ऑर्डर ऑफ द डे जो बाकायदा पब्लिक हो जाता है नेशनल असेंबली की वेबसाइट पे, तो उसमें हमने देखा कि इस किस्म का कोई बिल नहीं है। लेकिन बेचैनी नजर आती है, कोशिश नजर आती है। और ये कोशिश क्यों हमें लगता है कि जो है हुकूमत कर रही है वो इस तरह के मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास हुकूमती लोग जाना शुरू हो जाते हैं। पहले अगर आपको याद हो सिर्फ आपके मोहसिन नकवी साहब वजीर दाखिला मिले, उसके बाद फिर वो ऐवान सदर गए और मुलाकात का हाल ऐवान सदर में सदर आसिफ अली जरदारी को सुनाया। उसके बाद सदर आसिफ अली जरदारी साहब मिले, उनके हमरा मोहसिन नकवी मौजूद थे और फिर उसमें भी प्लेजेंट्रीज एक्सचेंज हुई और आसिफ अली जरदारी साहब ने सदर ने मौलाना फजलुर रहमान साहब को एक बंदूक भी तोहफे में दी। और फिर आपको मालूम है आज से 2 रोज कबल इंतहाई अहम मुलाकात हुई वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ साहब की मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ। उसमें भी मोहसिन नकवी साहब मौजूद थे, इसहाक डार साहब थे, अता तारड़ साहब थे। तो ये एक सीरीज हुई मुलाकातों की मौलाना फजलुर रहमान से और उनसे हमायत मांगने की कोशिश की गई। खबरें तो इस हद तक भी आई कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को हुकूमत ज्वाइन करने के लिए कहा गया, लेकिन इसकी कोई कंफर्मेशन एज सच नहीं आई। मौलाना फजलुर रहमान साहब की JUIFA की तरफ से बाकायदा अब तरदीद आई है कि इस किस्म की कोई भी हमने हामी नहीं भरी है कि हुकूमत का साथ देंगे या हुकूमत में शामिल होंगे। लेकिन कोशिशें नज़र आईं और इसकी बिना पर ही ये सोचा जा रहा था कि शायद कोई इंतहाई अहम बिल्स और लेजिस्लेशन होने जा रही है। नाज़रीन, आज इस पर भी बात करेंगे कि ये आखिर कंट्रोवर्सी है क्या। और दूसरी जानिब आज सरफराज बुगटी साहब वजीर आला बलूचिस्तान ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने वाज़ेह पैगाम दिया कि दहशत गर्दों के साथ आहनी हाथों से निपटा जाएगा। और आप खास तौर पर उन्होंने कहा कि ये मीडिया इनको नाराज बलोच ना कहे, ये दहशत गर्द हैं जो निहत्ते लोगों को मार रहे हैं और उसमें बच्चे और औरतें भी शामिल हैं। और उन्होंने कहा कि बलोच रवायात में ऐसा कभी भी नहीं होता। तो उन्होंने ये वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया कि आपने नाराज बलोच नहीं कहना, ये दहशत गर्द हैं जिन्होंने हथियार उठाए हैं स्टेट के खिलाफ और उनसे निपटा जाएगा। दीगर सियासी मामलात पर भी गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, अपने मेहमानों का तारुफ करवाता चलूं। मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अली दुरानी साहब, सीनियर पॉलिटिशियन हैं, हमें ज्वाइन किया, बहुत बहुत शुक्रिया दुरानी साहब। मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर निसार खोड़ो साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। खोड़ो साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अशतर औसाफ साहब, साबिक अटॉर्नी जनरल, वो हमारे साथ मौजूद हैं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप सबकी इजाज़त से सेनेटर निसार खोड़ो साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। खोड़ो साहब, क्या इतलात, मतलब कुछ पार्लियामेंटेरियन से बात हुई और उन्होंने कहा कि हमें वाकई तौर पर कहा गया है कि आप पीर को मौजूद हों, लेकिन जब हम ऑर्डर ऑफ द डे देखते हैं नेशनल असेंबली का उसमें तो ऐसा सच कोई नहीं। तो ये पैनिक क्यों क्रिएट की जा रही है, क्या लगता है आपको, क्या वजह क्या है? देखिए, मैं इस वक्त सेनेटर नहीं हूं,
لیکن سب کہتے ہیں سینیٹر، کیونکہ کہتے ہیں کہ once a senator yes always a senator. ہاں تو اس لحاظ سے میں آپ نے بھی بول دیا، میں صوبائی اسمبلی کا ممبر ہوں، صوبے کا صدر ضرور ہوں. صحیح. یہ پالیسیاں نیشنل لیول پہ ڈسکشن ہوتی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ کولیشن ہے، ہم حکومت کا حصہ نہیں ہے، ہم پارلیمنٹ میں پی ایم ایل این اور دوسری پارٹیوں کے ساتھ شامل حال ہیں. جمہوریت کو بچانے کے لیے، پارلیمنٹ کو چلانے کے لیے ہم نے مناسب سمجھا کہ ہم ان کا ساتھ دیں کہ یہ جمہوریت اور یہ پارلیمنٹ چل سکے. صحیح. اور پھر جب کولیشن ہوتی ہے تو مختلف خیال ہوتے ہیں. لیجسلیشن کرنا کورٹوں کا کام ہے. بلوچستان کی جو صورتحال ہوئی اس میں ایک نیشنل کنسنسس بننا چاہیے. میں اگر سمجھوں کہ زرداری صاحب اگر مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملے ہیں تو شاید ایجنڈا پہ یہ بات بھی ہو. شہباز شریف صاحب ملے ہیں تو ہو بھی ان کے ایجنڈا پہ یہ بات ہو سکتی ہے. بالکل نثار کھوڑو صاحب، بالکل آپ نے صحیح فرمایا، اور اس پر ہم بلوچستان پر آگے چل کر بات بھی کریں گے، اور ذرائع کے حوالے سے ہمارے پاس ایک خبر بھی ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اسی حوالے سے. لیکن ابھی جو صورتحال ہے، یہ آپ کو نہیں لگتا کہ حکومت پی ایم ایل این جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے یہ مشاورت کر رہی ہے کہ اس قسم کی لیجسلیشن کی جائے، آئینی ترامیم کی جائیں جو کہ شاید عدلیہ کو تھوڑا سا ناراض کر دے؟ تو اس سے پہلے پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہونا چاہیے؟ دیکھیں، پیپلز پارٹی تو کہے گی جی مشاورت ہونی چاہیے. انہوں نے پہلے بھی کہا ہے کہ مشاورت کیے بغیر اگر کوئی بات کریں گے تو ہمارا اپنا ایک موقف ہوگا. صحیح. اور اس طرح سے میں سمجھتا ہوں ان کی آپس میں ملاقاتیں ہوئی ہیں. صحیح. لاہور میں شاید ملاقات ہوئی تھی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی. اس سے پہلے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب شہباز شریف صاحب سے ملے تھے. صحیح صحیح صحیح. ہاں، وزیر اعظم صاحب سے ملے تھے، اور باتیں تو یقیناً یہی. لیکن پنجاب میں جو ملاقات ہوئی وہ تو پنجاب میں پاور شیئرنگ کے حوالے سے کہا جا رہا تھا، لیکن پھر اس کی بھی تردید آئی کہ جی پاور شیئرنگ نہیں، لیکن مل جل کر چلنے کی بات ہو رہی تھی کہ پنجاب میں بھی ہمیں سپیس دی جائے، پیپلز پارٹی کو سپیس دی جائے. یہ اس لیول تک تو پنجاب میں مشاورت ہوئی. جی سر، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ پنجاب میں مشاورت مل جل چلنے کی تو ہو سکتی ہے. اسپیس پولیٹیکل پارٹی خود بناتی ہے، کسی سے مانگتی نہیں ہے. صحیح. ٹھیک. صحیح. پیپلز پارٹی کو اسپیس لینا چاہیے اپنی ایکٹیویٹیز کے ساتھ. بالکل صحیح. تو آپ کا کیا خیال ہے؟ سے بیٹھ کے اس پہ صحیح. تو کھوڑا صاحب آپ کا خیال یہ ہے، مانگنے کی بات نہیں ہے. بالکل صحیح. کھوڑا صاحب تو آپ کا خیال یہ ہے کہ جو بلاول بھٹو صاحب کی پرائم منسٹر سے ملاقات ہوئی اس میں اس حوالے سے بھی مشاورت ہوئی ہوگی، لیجسلیشن کے حوالے سے، کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس لانے کے حوالے سے بھی مشاورت ہوئی ہوگی؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملاقات اس پس منظر میں ضرور آپ دیکھیں کہ ہمارے کچھ اعتراضات تھے. صحیح. اسی قانون سازی پر، اسی بجٹ میکنگ پر، اس طرح سے باتوں پر ہمارے کچھ تحفظات تھے جس کی وجہ سے ملاقاتیں ضرور ہوئی. صحیح. اور ہم کیونکہ کولیشن پارٹنر ہیں تو اس لیے ملاقات کرنا مناسب بات تھی. نیشنل ایشوز، بالکل صحیح، نیشنل ایشوز پر پولیٹیکل پارٹی کے طور پر پیپلز پارٹی مثبت رویہ رکھنا چاہتی ہے، کیونکہ اگر اسے جمہوریت چلانے کے لیے ان حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کا ساتھ دیا ہے تو پیپلز پارٹی نہیں چاہے گی کہ عدلیہ کے ساتھ ہیڈ آن جایا جائے. بالکل صحیح. آپ یقیناً سمجھتے ہیں اس ساری صورتحال کو، اگر ڈیموکریسی کو بچانا ہے، جمہوریت کو آگے لے کر چلنا ہے، یقیناً پارلیمنٹ کی سپریمیسی ہے. میں محمد علی درانی صاحب سے کوئک کمنٹ لے کے تو پھر میں اشتر اوصاف صاحب کی طرف جاؤں گا، کیونکہ یہ جتنی بھی لیجسلیشن پرائیویٹ ممبرز ڈے میں آئی اس کی کوئی اتنی اہمیت نہیں ہوتی، لیکن آ جانا اور اس کے بعد پھر اس قسم کی اطلاعات چلنی کے جناب یہ تو ایک بڑا پیکیج، ہیوی پیکیج آ رہا ہے. درانی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ صرف ایک مطلب اس میں کوئی there is no solid meat in it یا کچھ there is something cooking behind the scenes؟ آپ کے پاس اطلاع کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. امیر صاحب، یہ جو سب چیزیں ہو رہی ہیں اس پہ اشتر صاحب تو بہت اچھی طرح بات کر سکتے ہیں، لیکن مجھے اس میں کوئی وزن بھی نظر نہیں آ رہا،
कोई सेंस भी नज़र नहीं आ रही, कोई डेमोक्रेटिक इसकी क्रेडेंशियल्स भी ऐसी नहीं है जिन पे बात की जा सके। अदलिया को डिस्टॉर्ट करने की इस मौके पे अगर हुकूमत कोई कोशिश करेगी भी तो आज की दुनिया में कोई नया जस्टिस मुनीर पैदा करना बहुत मुश्किल है। मैं समझता हूँ कि अदलिया को बिला वजह पॉलिटिकल मकासद के लिए घसीटना और आवाम के मुकाबले में उसको टकराव पे लाने की कोशिश करना, ये कोई अगर ऐसा कदम हुकूमत कोई उठाती है तो वो बहुत नाआक़बत अंदेशाना इक़दाम होगा। ज़रूरत तो इस वक्त ये है कि इस वक्त एक कौमी मफाहमत की फ़िज़ा को आगे बढ़ाया जाए, ना कि अदलिया को भी टकराव के किसी जंग में शामिल कर लिया जाए। ये तो एक बहुत ही ना समझ में आने वाली बात है। और जो नंबर्स हैं पार्लियामेंट के अंदर वो इस किस्म की किसी साजिश के लिए कोई साजगार नज़र नहीं आ रहे जो कुकिंग इस वक्त मीडिया में करने की कोशिश की जा रही है, नंबर 1। नंबर 2, जहाँ तक सवाल है मोहतरम जरदारी साहब की मुलाकात का मौलाना फजलुर रहमान साहब से और मोहतरम वज़ीर आज़म साहब की मुलाकात का फजलुर रहमान साहब से, मैं बड़ा क्लियरली समझता हूँ कि ये फजलुर रहमान साहब को कुछ देने के लिए नहीं था, बल्कि ये मुलाकातें जो थीं अब इस चीज़ का एहसास पैदा हो गया है कि अपोजिशन के साथ टकराव का जो इस वक्त का माहौल है इसको साजगार बनाने के लिए थी। ये मैं बड़ी वजाहत से कह रहा हूँ कि ये माहौल को साजगार बनाने के लिए थी। और आज यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का जो बयान आया है जिसमें कि हर किस्म की मफाहमत को आगे बढ़ाने की बात वो बिल्कुल जी, उसका कल मियां नवाज शरीफ साहब सुनवाएंगे भी मोहम्मद अली दुरानी। मैं एक मिनट, हाँ मैं एक सही फरमाया जी दुरानी साहब, मैं आपकी तवज्जो वापस मैं ये बताना चाहूंगा कि आप समझते हैं कि माहौल को सिर्फ साजगार बनाने के लिए मुलाकातें हुई हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब से कोई ये जो लेजिस्लेशन हैवी किस्म की करना चाह रहे हैं, एक पैकेज है अदलिया के हवाले से, उसके लिए मदद मांगने नहीं गए थे? आपका ये ख्याल है? कतन मेरा ये ख्याल भी है और तमाम जो इस वक्त कराइन है वो भी इसी की तरफ इशारा कर रहे हैं कि इस वक्त जो है आप एक सेमाई इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है वो अपनी उतनी लेजिटिमेसी नहीं रखती कि वो बहुत बड़ी डिस्टॉर्शन के ज़रिए कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर सके। मुझे इस किस्म का कोई अमल जो है वो मतलब समझदारी पे अपनी नज़र नहीं आता। मैं समझता हूँ कि इस वक्त तो जो कुछ हुकूमत का वक्त है कि वो पीछे हट के माहौल को साजगार करे, चूँकि जो चैलेंजेस इस वक्त हमें दरपेश हैं दहशतगर्दी से लेके मईशत तक का, वो सेमी मुंतखब और ऑब्जेक्शनेबली मुंतखब हुकूमतें जो हैं वो उसमें रिजल्ट्स डिलीवर नहीं कर सकेंगी। उन्हें आवाम को और आवाम के मुंतखब नुमाइंदों को साथ लेना पड़ेगा ताकि वो मुल्क के मफाद में इकट्ठे आगे लेना पड़ेगा। सही। अशतर औसाफ साहब, आपके सामने ये शायद बिल्स आए होंगे और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल भी है जिसमें ये 8 बिल थे टोटल, जिसमें से 4 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल थी। एक आर्टिकल 184 के अंदर अमेंडमेंट जो कि सुओ मोटो के हवाले से यकीनन आप बेहतर जानते हैं, और फिर एक आर्टिकल 51, 59 और 106 के अंदर अमेंडमेंट है। फिर 177, 193 एंड 208 के अंदर अमेंडमेंट प्रपोज की गई है। फिर आर्टिकल 198 में ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हैं। जो बिल हैं उसमें एक क्रिमिनल लॉज एक्ट का उसका नहीं, लेकिन जो एक है टू रिपील द कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस, ये बिल है, सिंपल जो बिल हैं। और फिर टू अमेंड द सिविल सर्वेंट्स एक्ट बिल है, और फिर नंबर ऑफ जजेस की तादाद के हवाले से बिल है। आपको सर क्या लगता है कि ये जिस तरह मैंने बताया कि जो एक हमें नजर आ रहा था वो क्या सिर्फ चाय की प्याली में तूफान है, क्योंकि जी लोग पहुंचे, सेशन अटेंड करना है लाजमी है, लेकिन जो हम कल का ऑर्डर देख रहे हैं उसमें कुछ भी नहीं है? तो ये आपको क्या लगता है, आप साबिक अटॉर्नी जनरल भी रह चुके हैं, माहिर कानून है, तो ये क्या हो क्या रहा है? ये वाकई सीरियस है? सीरियसनेस तो मेरे ख्याल है हमेशा होनी चाहिए, और सीरियसनेस लेजिस्लेशन की तरफ ही होनी चाहिए, क्योंकि लेजिस्लेशन जो है पार्लियामेंट का काम है, अदालतों का काम उसकी इंटरप्रिटेशन है, और एग्जीक्यूटिव का काम उसकी इम्प्लीमेंटेशन है। सही। तो जो भी लेजिस्लेशन की जाए बाज़ औक़ात वो अपोजिशन की तरफ से भी आप
کو अमेंडमेंट्स की सूरत में नजर आएंगी, और कट मोशन वगैरह भी जो है वो अपोजिशन की तरफ से आते हैं। इसी तरह एतराज़ात भी अपोजिशन की तरफ से आते हैं और इस्लाहात भी अपोजिशन की तरफ से एट टाइम्स आती हैं। तो अगर प्राइवेट मेंबर्स बिल है तो खुशाइन बात है, क्योंकि प्राइवेट मेंबर्स भी अगर इस पर मेहनत कर रहे हैं और काम कर रहे हैं तो ये डिबेट का हिस्सा बनना चाहिए। मैं इस चीज़ का गाई हूँ और हमेशा कहता रहा हूँ कि हमारा जो है वो मुतहम्मल नहीं हो सकता पोलराइजेशन का। जब ये मुतहम्मल नहीं हो सकता पोलराइजेशन का ऑन द एडमिनिस्ट्रेटिव साइड, तो पोलराइजेशन तो फिर उसको ख़त्म करने के लिए बहुत ज़रूरी है हम आहंगी हो। हम आहंगी का मतलब है ये नहीं है कि सब एक ही पेज पे हो, उसके अंदर हम आहंगी का मतलब ये है कि आप जो है एक ऑब्जेक्टिव लेके चलें कि जो भी आप बात करेंगे वो मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए करेंगे। ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स का बिल है, मैं तो इसके अंदर कुछ 18-19 और अमेंडमेंट्स देखना चाहूँगा जो कि बहुत ज़रूरी हैं। मसलन उसमें से एक अमेंडमेंट तो ये भी होनी चाहिए कि लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन जो हैं वो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में हो, और उसके ऊपर भी उसी तरीके से आप आइन के अंदर ये करें कि वो गारंटीड टेन्योर होगा और ये सारी चीज़ें होंगी। इसी तरह मैं चाहूँगा कि ऐसी अमेंडमेंट्स आए जिस तरह जजेस की जो एज है आपने 45 कर दी इंडक्शन की एज, उससे जो आपका टैलेंट पूल है वो घट गया है, उसको 40 पे होना चाहिए। मैं इस चीज़ का भी दाई हूँ कि ये सब एबल माइंडेड लोग होते हैं, एबल बॉडीड लोग होते हैं, तो हाई कोर्ट की एज जो है वो 62 के बजाय 65 होनी चाहिए। और इसी तरह मैं चाहता हूँ, और मुझे यकीन है कि जब मैं ये बात करूँगा और जगहों पे भी, तो लोग मेरे साथ चलेंगे कि जिस तरह आप कोई इस तरह की सिचुएशंस आ जाती हैं जहाँ पे टाइम के ऊपर काम नहीं हो सकता, तो उसके बारे में भी हमें अपनी जो माजी में ऐसी चीज़ें हुई हैं उनसे फ़ायदा उठाना चाहिए कि हम उसके अंदर लेजिस्लेशन कर सकें। सही। इसी तरह जो क्रिमिनल लॉ के अंदर है, जो सिविल लॉ के अंदर अमेंडमेंट्स है, पूरा का पूरा मसवदा तैयार है, वो आज का तैयार नहीं है, उसके ऊपर 2 गवर्नमेंट्स में पीछे काम हो चुका है। और मुस्लिम लीग एन की गवर्नमेंट के अंदर तो इसमें आसमा जिलानी मरहूम भी इसके अंदर शामिल थी, उसके अंदर अपोजिशन से लोग भी थे उस वक्त जो अपोजिशन थी। हम 19-20 लोग बैठ के ये इस पे काम करते रहे और कई साल हमने इसके ऊपर काम किया। वो भी इंट्रोड्यूस होनी चाहिए, उस पर डिबेट होनी चाहिए। और जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ ट्रेजरी बेंचेस ही की तरफ से आए। मेरे नज़दीक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स होनी ही कंसेंसस के साथ चाहिए, उसमें कोई किसी किस्म का आप रेल रोड नहीं करना चाहिए। और मुझे यकीन है कि जो भी इस्लाहात लेके आना चाहेंगे उस पर लोग खुल के डिबेट करेंगे पार्लियामेंट के अंदर। पार्लियामेंट के बाहर बात करना और चीज़ है, पार्लियामेंट के अंदर बात करना बिल्कुल एक ऐसा अमल है जिसमें आप कलेक्टिव विजडम के अंदर अपनी आवाज़ करेंगे। और उसमें मुझे पक्का यकीन है कि जब ये सारी आवाज़ें इकट्ठी होंगी तो बेहतरी ही निकलेगी। बिल्कुल सही अशतर औसाफ साहब, लेकिन इसमें कुछ आपको लगता है कि अगर जो भी जो डिस्कस हो रहा है कि जी ये अमेंडमेंट्स जो हैं वो इन चीज़ों के लिए की जा रही हैं, और ख़ासतौर पे 12 जुलाई का जो फैसला आता है उसके बाद गवर्नमेंट के अंदर बेचैनी बढ़ती है और उसके बाद फिर इस किस्म की लेजिस्लेशन पर जोर देना शुरू किया जाता है, चाहे वो आईनी तरामीम हो या वैसे एक्ट में तरमीम हो। जो बिल है एक्ट किस में तरमीम के लिए उसमें सिंपल मेजॉरिटी काफ़ी है, और आईनी तरामीम के लिए 2/3 मेजॉरिटी की ज़रूरत है। तो इसमें आपको क्या लगता है कि ये कोई जिसको कहते हैं ना कि इंटरेस्ट, ज़ाती इंटरेस्ट हुकूमत का पर्सनल, और कोई इल थॉट है इसके पीछे कि भाई वी हैव टू गो अगेंस्ट द जुडिशरी? देखिए, हुकूमत का इल इंटरेस्ट या ज़ाती इंटरेस्ट की बात मैं चाहे कोई भी हुकूमत हो, मैं उसको देखता नहीं उस नज़र से। मैं देखता हूँ कि हुकूमत जो है वो उसको यकीन होता है, उसको पता होता है कि 5 बरस से बियॉन्ड वो नहीं जा सकते। सही। और एट टाइम्स उनको अपोजिशन में बैठना पड़ता है, तो इसलिए वो कवानीन ऐसे न कभी भी बनाएं जिनको उनको खुद सफ़र करना पड़ जाए। पहली तो बात ये है। दूसरी बात ये है कि ये बिल्कुल पार्लियामेंट का इख्तियार है कि जब कोई जजमेंट उसकी सोच के खिलाफ हो
उनकी अपनी इंटरप्रिटेशन से मुतसादिम हो, तो क्लैरिटी के लिए वो उस जजमेंट को की वजह से लेजिस्लेशन ला सकते हैं, और उस लेजिस्लेशन के जरिए वो मुहरकात या वो चीज़ें जिनकी ऊपर वो जजमेंट बेस करती है, उसको जब वो ख़त्म करेंगे तो वो उसका इतलाक जो है वो आने वाले दिनों में नहीं होगा। सही। और ये हमारे मुल्क में सिर्फ नहीं है, पूरी दुनिया में है कि जहाँ पे भी पार्लियामेंट जो है, जब किसी जजमेंट को अवॉइड करने के लिए, किसी जजमेंट को नलीफाई करने के लिए, नलीफाई किया जा सकता है, उसके इफेक्ट को सही करने के लिए लेजिस्लेशन करती है, तो कोर्ट्स इस चीज के ऊपर, हमारी कोर्ट भी कह चुकी हुई है सही कि अगर पार्लियामेंट कोई बात करे तो उसके जरिए जो जजमेंट है उसका इफेक्ट जो है उसको खत्म किया जा सकता है। बिल्कुल सही। इस पर सही, बिल्कुल सही। इस पर जरा थोड़ी सी मजीद भी बात करेंगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी भी इस पर यकीनन क्लैरिटी तो चाहती होगी कि क्या प्रपोज कर रही है हुकूमत, ये सारी जो अमेंडमेंट्स हैं या जो बिल हैं, ये क्या अगर अदलिया को अनॉय कर सकती है तो वो इस वक्त एज वी स्पीक, जिस तरह दुरानी साहब ने भी कहा कि ये ठीक नहीं है। इस पर भी बात करेंगे नाज़रीन। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। मैं निसार खोड़ो साहब की तरफ जाना चाहूंगा। निसार खोड़ो साहब, मैं अभी देख रहा था जो कि प्राइवेट मेंबर्स बिल पिछले मंगल को आया था, उसमें टू अमेंड द सुप्रीम कोर्ट नंबर ऑफ जजेस एक्ट 1997 में बात यह है कि पीपल्स पार्टी को भी मालूम है और हर सियासतदान को मालूम है कि लोअर जुडिशरी में ज्यादा तादाद की जरूरत है। लाखों केसेस पेंडिंग पड़े होते हैं और आए रोज आप जैसे सियासतदानों को आपके हल्के के लोग आकर कह रहे होते हैं कि जी 10 साल हो गए, जी 15 साल हो गए। तो वहां पे क्या इन जजेस की, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद बढ़ाने से इसका इंपैक्ट नीचे भी आएगा कि वहां पे भी रियलाइजेशन होगी? क्या सुपीरियर जुडिशरी को इस पर भी जोर देना पड़ेगा फिर कि भाई लोअर जुडिशरी की भी तादाद बढ़ाई जाए, ताकि इतने दो नस्लें लग जाती हैं एक ही केस खत्म होने में एक फैमिली के? खोड़ो साहब, मुझे नहीं लगता कि जी आप जजेस की तादाद बढ़ा दें तो सारे केस निपट जाएंगे। पॉपुलेशन भी बढ़ रही है, वकला भी बढ़ रहे हैं और असील भी बढ़ रहे हैं, और जजों के तादाद बढ़ने से हो सकता है थोड़ी सी बेहतरी आए, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस की इजाफा हुआ है तो फिर नीचे जजेस पर भी असर होगा और उधर भी इजाफा हो सकता है। जजेस के बढ़ाने से हम क्यों बैठ के सवाल उठाते हैं? ये अगर जजेस ज्यादा होंगे तो जुडिशरी के लिए फायदा मंद ही होगा ना, उनके ऊपर ये बात नहीं आएगी कि जी इतने सारे केसेस पेंडिंग पड़े हैं और जुडिशरी क्या कर रही है। तो जजेस के बढ़ाने पर मैं समझता हूं कोई बहस तो नहीं होनी चाहिए। सही, अगर सही। है जजेस की जरूरत तो ठीक है, मैं समझता हूं। वैसे भी देखें, आप जो बहस कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स की, हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल सैक्रोसैंक्ट तो रहा नहीं। कभी पीसीओ आ जाता है, 2-3 दफा पीसीओ आया और मुल्क चलता रहा, और कभी यूनानिमस अमेंडमेंट भी आई, जैसे 18वीं तरमीम आई। हालात और तकाजा जो होता है अवाम का और हुकूमत के साथ, अगर उसमें कोई कॉन्स्टिट्यूशनल कोई हो सकता है, 18वीं तरमीम में भी कुछ न कुछ हो सकता है, गलतियां हों, तो उसको रिव्यू करते रहना चाहिए। और अगर अक्सरियत है आपकी 2/3 तो आगे बढ़ के काम कर लेना चाहिए। लेकिन यहां यह मसला नहीं है, क्योंकि अपोजिशन वो पॉइंट स्कोरिंग पर अगर चली जाए तो फिर ये यूनानिमिटी नहीं आती, और फिर वो 2/3 मेजॉरिटी का ही सहारा लेना पड़ता है अगर किसी के पास हो तो। लेकिन आइन में अमेंडमेंट अवाम के लिए ही होती हैं। ये 5 साल भले दौरे हुकूमत 5 साल का हो, लेकिन इसके दूररस नतायज हमेशा के लिए होने चाहिए। 1973 में जब आइन बना था सही, तो दूररस नतायज को सोचकर बनाया गया था, और अभी तक चल रहा है। कोई उसको एब्रोगेट नहीं कर सका, कोई भी फौजी डिक्टेटर उसको एब्रोगेट नहीं कर सका।
اس کو پس پردہ ادھر ساتھ میں ڈال کے اور پی سی او لے آئے تھے، اور بات ہے. کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ اگر تقاضا ہے. اچھا، جوڈیشری پر حملہ کیوں آپ سمجھ رہے ہیں؟ سر ایسی چیزیں ہیں جو ابھی عدلیہ نے کچھ فیصلے کیے ہیں. میری سن لیں، میری بات سن لیں. جوڈیشری نے ایک فیصلہ کیا ریزرو سیٹوں کا. جی، ہم نے اس کو قانونی رستہ اختیار کیا، ہم ریویو میں گئے. ریویو کے لیے لکھا گیا ہے کہ جی 15 دن میں ڈیٹ ملنی چاہیے. چیف جسٹس صاحب تو اس کے فائدے میں تھے کہ جی 15 دن میں ان کو ڈیٹ ملنی چاہیے. دوسرے جج صاحبہ نے چھٹی کا کہہ کے، ویکیشن کا کہہ کے سپٹمبر کی بات کر دی کہ سپٹمبر میں ڈیٹ ان کو ملنی چاہیے تھی. لیکن میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا کوئی اہم مسئلہ نہیں تھا پاکستان کی سیاست میں. ریزرو سیٹیں ابھی ہاؤس انکمپلیٹ ہے، ابھی ہاؤس انکمپلیٹ ہے. ایک لحاظ سے اگر انکمپلیٹ ہاؤس چل رہے ہیں اور وہ جوڈیشری کی وجہ سے چل رہا ہے. اگر ریویو کی فیصلہ ہو جاتا تو کیا یہ اچھا نہ ہوتا ملک کے لیے؟ ہم نے اس کو ریویو میں ڈالا، ریویو ہوا نہیں. الیکشن کمیشن ریویو پٹیشن میں گئی، ریویو ہوا نہیں. اوپر سے یہ بھی حکم آ گیا کہ 15 دن میں ایک پارٹی چھوڑ کے دوسری پارٹی میں شامل ہو سکتے ہو. فلور کراسنگ کی اجازت دیتی. ہمیں ہیں اس پر تحفظات، ہمیں لاجیکلی تحفظات ہے کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے کہ کہیں تو فلور کراسنگ کا باقاعدہ کانسٹیٹیوشن میں ایک شک ڈالی گئی. جی بالکل 3 دن دیے گئے تھے، اس کو 15 دن کیا گیا. بس لیکن ایکسٹرا آرڈنری سرکمسٹانسز ڈکلیئر کیے گئے نا سر. بھائی سرکمسٹانسز ایکسٹرا آرڈنری کیا تھے؟ سر وہ کہتے ہیں کہ جی آپ لوگوں کی تعداد اتنی نہیں تھی لیکن ریزرو سیٹس مزید ان کے حصے کی بھی آپ لوگ نے بانٹ لی، مل بیٹھ کر بانٹ لی کہ جی چلو تم بھی لے لو تم بھی لے لو. ہم نے نہیں بانٹی سر جی، نہیں، آئی ایم سوری، ہم نے نہیں بانٹی. الیکشن کمیشن نے بانٹی، ہم نے نہیں بانٹی. کورٹ نے بانٹی. کورٹ نے کہا میرا فیصلہ الیکشن کمیشن سمجھی نہیں ہے. کورٹ نے کہا الیکشن کمیشن میرا فیصلہ سمجھا نہیں تھا اور اس لیے ہم اس کو ریسائن کر رہے ہیں. اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جی سپریم کورٹ کوئی فیصلہ کرے، الیکشن کمیشن کو سمجھ میں نہ آئے، پھر الیکشن کمیشن وہ سارا کچھ کر دے جو کر دے، کسی کو نشان نہ دے، کسی کو پارٹی نہ مانے اور پھر اس کو زبردستی پارٹی بنایا جائے. وہ تو پٹیشن میں فریق ہی نہیں تھی یار. بالکل صحیح، وہ تو فریق ہی نہیں تھی. لیکن آپ نے اس کو بنایا، پارٹی بنایا اور بیٹھے بٹھائے 40 ارکان قومی اسمبلی کو ان کو دے دیے. صحیح، بالکل. کھوڑا صاحب پھر سوال یہی ہے نا، پھر کھوڑا صاحب میرا ایکچولی پہلے بھی سوال یہی تھا کہ بات یہ ہے کہ یہ جو لیجسلیشن ہے یہ انوائے کرے گی نا پھر سپریم کورٹ کے، مطلب جو فیصلہ تھا انوائے کی نہیں ہے بات سر. 11-2 کا فیصلہ، پھر 8-5 کا فیصلہ. میرے بھائی سر، میرے بھائی یہ انوائے کرنے کی بات نہیں ہے. جیسے اٹارنی جنرل صاحب نے کہا تھا کہ کسی ججمنٹ کو روکا جا سکتا ہے کانسٹیٹیوشنلی، ایڈمنسٹریٹولی، پتہ نہیں کس طرح سے بھی، تو پھر کیوں انائے ہوگی؟ صحیح، چلے اگر اس میں کچھ غلطی ہوگی. بھٹو صاحب کے زمانے، دیکھیں بھٹو صاحب کے زمانے میں بھی تو غلطی ہوئی تھی نا. صحیح، ٹھیک. پھر مانی نا الیکشن سپریم کورٹ. سپریم کورٹ جب وہ غلط فیصلہ غلط مانا تو پھر کوئی اور فیصلہ بھی غلط ہو سکتا ہے. سر فیصلے کے اوپر میں نہیں کہہ رہا سر، میں فیصلے کے اوپر نہیں کہہ رہا، میں یہ پروپوزڈ امینڈمنٹس اور پروپوزڈ لیجسلیشن کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ جی سو موٹو کے لا کو دوبارہ تبدیل کیا جائے. مطلب یہ اس قسم کی چیزوں. بھائی ایک منٹ، آپ کو بھی پتا نہیں ہے کہ کون سی امینڈمنٹ آ رہی ہے اور مجھے بھی پتا نہیں. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. لیکن سر ایک وہ جس کو کہتے ہیں نا ابھی فی الحال چائے کے کپ میں طوفان تو اٹھا دیا. چائے کے کپ میں طوفان اٹھے گا تو تھمے گا بھی. چلیں صحیح کہہ رہے ہیں سر، صحیح کہہ رہے ہیں. میں کیا بات ہوئی؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سر، آئی ایگری. تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ تھمے گا بھی. بالکل. محمد علی درانی صاحب، اب اس کو تھوڑا سا سمیٹتے ہوئے، کیونکہ پھر میں نے اشتر اوصاف صاحب سے اس پر کمنٹ لینا ہے، کیونکہ ابھی جس طرح بات کی کہ ایک 12 جولائی کا فیصلہ ریزرو سیٹس کے حوالے سے وہ حکومت کو اتنا پریشان کر گیا کہ اب اس قسم کی لیجسلیشن پروپوز کرنے لگے. سو موٹو کے حوالے سے تبدیلی پریشان نہیں کر گیا، وہ ریویو میں گئے. وہ ریویو میں گئے سر، وہ تو ریویو میں گئے. میں اس لیجسلیشن کی سر، یہ آئینی ترامیم کی میں بات کر رہا ہوں. میں اس ریویو پٹیشن کی بات نہیں کر رہا. وہ تو ان کا تھا
انہوں وہ چلے گئے ہیں, وہ لگنی چاہیے تھی جس میں تاخیر ہوئی ہے, وہ بھی آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں اس سے بالکل اتفاق کر رہا ہوں. میں درانی صاحب سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو پیکیج ہے لیجسلیشن کا, اس حوالے سے آپ کو, کیونکہ درانی صاحب کا خیال ہے کہ ایسی لیجسلیشن نہیں ہونی چاہیے جو کسی بھی ادارے کو اس وقت انوائے کرے, تو درانی صاحب اب آپ مجھے بتائیں کہ کیا وہ فیصلہ 40 ریزرو سیٹس دینے کا الیکشن کمیشن کا, اور اس کو اب جو 12 جولائی کا فیصلہ ہے, اس نے اتنا پریشان کر دیا کہ اب یہ جا سکتے ہیں کسی بھی ایکسٹینٹ تک؟ میں پھر اشتر اوصاف صاحب سے بھی جاننے کی کوشش کروں گا. پہلے تو جی میں اشتر صاحب کا بھی شکریہ ادا کروں گا, آج کی اس پوری کھوڑو صاحب کا بھی ڈسکشن میں بڑی لرننگ ہو رہی ہے, اور انہوں نے, اشتر صاحب نے جو بلدیاتی اداروں کے ریفرنس سے بات کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ 73 کا آئین بننے کے بعد بلدیاتی اداروں کو نہ لا کے کانسٹنٹلی پارلیمنٹ نے بھی اور تمام پولیٹیکل اینٹیٹیز نے بھی آئین کی اور عوام کی اقتدار میں شراکت کو ریٹارڈ کیا ہے, تو اس کی بھی کریکشن ہونی چاہیے. موجودہ جو صورتحال ہے اس پہ میں مختصراً بات کروں گا, میں چاہوں گا ان کی بات میں زیادہ سنوں اشتر صاحب کی بھی. اس میں جناب گزارش اتنی سی ہے کہ آپ عوام کا حق چھین لیں, عوام سے ان کی پارٹی کا انتخابی نشان چھین لیں, عوام کو جلسوں کی اجازت نہ دیں, عوام کے امیدواروں کو اٹھا لیں, عوام کے ووٹروں کی کھٹائی لگائیں اور پولیس کے ذریعے جو ہے پورے الیکشن کے پروسیس کو اڑا دیں, فارم 45 کے بعد 47 لے آئیں, 3 مہینے گزرنے کے باوجود کسی بھی جو اپیل ہے اس کے لیے وہ فارم ہی نہ ہو سکے, وہ ادارہ جہاں پہ ان اپیلوں کی سنوائی ہو, اور اس کے بعد ہمیں قبضے کی سیٹیں ہر صورت میں چاہیے. ہمیں عوام کو ان کا جو حق کے انتخاب ہے اس سے محروم کرنے کے لیے ہم قانون کا سہارا لیں, انصاف کا سہارا نہ لیں. کو عوام کی آواز کو دبانے کے لیے ہم قانون کے ذریعے عوام کا گلا کاٹنے کی کوشش کریں, اور ٹیکنیکل ریزنز کی بنیاد پہ اوپر ہم اس چیز کو ثابت کر دیں کہ جی 2 دن پہلے نہیں دیا تھا. بھٹو صاحب بڑے عظیم لیڈر تھے 77 میں, جب ان کو یہ محسوس ہوا کہ پری الیکشن پری پول ریگنگ کے اوپر اوبجیکشن بڑھ رہا ہے, تو ان میں اتنے گٹس موجود تھے کہ انہوں نے اپنے مخالفین کو جیلوں سے نکال کے اپنے سامنے بٹھایا اور ڈائیلاگ کے ذریعے ریزالو کیا, اور وہ ریزالو ہو گیا تھا. کاش کہ آج کے لیڈروں میں بھی اتنے گٹس ہوتے کہ وہ عوام کے کسی آبجیکشن کی بنیاد کے اوپر, عوام کو جو حق کے ووٹ سے محروم کیا گیا ہے اس کی بنیاد کے اوپر, اس وقت تو 4 یا 5 سیٹوں کے اوپر ایسے سچویشن بنی تھی, اس وقت تو سینکڑوں سیٹوں پہ ایسی سچویشن بنی ہوئی ہے, اور تمام جو ہماری اسپیشل سیٹس ہیں ان کے اندر عوام کی توہین کا اہتمام کیا جا رہا ہے. ایک سیٹ کے اگینسٹ 3 سیٹوں کا تحفہ پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کے باوجود ہمارا قانون جو ہے وہ اتنا باعزت ہے کہ وہ اس کو بھی قانونی بنانے پہ تلا ہوا ہے. تو اس لیے جو سپریم کورٹ کے فیصلے آئے ہوئے ہیں جو عوام کے اور انصاف کے تقاضوں کے مطابق ہیں, اس میں حکومت جو کرنا چاہے کر لے, اور میں بالکل یہ پارلیمنٹ کی سپریمیسی, حکومت نے پارلیمنٹ کی سپریمیسی, پارلیمنٹ کا رائٹ ٹو لیجسلیٹ, پارلیمنٹ کا رائٹ ٹو لیجسلیٹ, پارلیمنٹ کی سپریمیسی, پارلیمنٹ کی سپریمیسی اور لیجٹیمیسی کے اوپر کوئی کویسچن نہیں ہے. کون سی پارلیمنٹ جو خود انڈر کویسچن ہے؟ وہ پارلیمنٹ جس کا فارم 45-47 سے نہیں مل رہا, جس کے رائٹ ٹو لیجسلیٹ تو ہے, کر لے, ابھی بھی کر لے, اگر نمبرز ہیں دے کین ڈو اٹ, اور وہ کر لیں. اس کے بعد عوام میں جا کے فیس بھی کر لیں, اور اس کی جو ریپرکشنز آئیں گی ان کو بھی فیس کر لیں. دیکھیں قومیں جو ہوتی ہیں وہ شعور پہ زندہ رہتی ہیں, قومیں جو ہوتی ہیں وہ عوام کے جذبات کا احساس کرنے پہ زندہ رہتی ہیں, وہ صرف قانون کو پولیس کے ذریعے لاگو کرنے سے نہیں زندہ رہتی. صحیح, بالکل صحیح. اشتر اوصاف صاحب, بالکل آپ نے پچھلے سیگمنٹ میں بڑا ایکیڈیمکلی گائیڈ کیا, اور آپ نے اپنی ول بھی بتائی کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں, کیا چاہتے ہیں, وہ بھی اپنی جگہ. لیکن اب ایک فیصلہ آیا, حکومت مطلب الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی ڈیلیئنگ ٹیکٹکس میں, حالانکہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ کو اس میں کوئی ہنج نظر آئے تو پھر آپ ہم سے رجوع کر سکتے ہیں, لیکن ریویو پٹیشن حکومت نے ڈالی ہے. فیصلے پہ امپلیمنٹیشن ابھی نہیں ہوا, جس طرح نثار کھڑو صاحب نے کہا کہ ہاؤس کمپلیٹ نہیں ہے. اب
آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جس قسم کی مطلب جس طرح ریزرو سیٹس کے حوالے سے آرٹیکل 51, 59 اور 106 میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے, تو یہ تو اگین دیٹ از لائک گوئنگ اگینسٹ دیٹ ڈیسیژن آف 12 جولائی. پھر سو موٹو والا وہ بھی ایک بڑا دلچسپ سی صورتحال ہے, کیونکہ حال ہی میں اس پہ ڈیبیٹ ختم ہوئی تھی کہ سو موٹو کس طرح لیا جا سکتا ہے, چیف جسٹس کیسے لیں گے, مشاورت سے لیں گے اور کس طرح لیں گے. اب اس میں دوبارہ پھر کنٹیمپٹ آف کورٹ, مطلب کہ آپ کہتے ہیں کہ جی بالکل ہی ختم کر دیا جائے. اشرف صاحب پلیز رہنمائی فرمائیے گا ذرا ہماری. میں کیا رہنمائی کروں, میں خود طالب علم ہوں قانون کا, لیکن کوشش کروں گا کہ مختصر الفاظ میں یہ ساری باتیں کروں. دیکھیے, آپ کا سوال پہلا کہ 23 ججز ہونے چاہیے یا 22 ہونے چاہیے یا 29 ہونے چاہیے, اس کے اوپر آپ نے جو کامنٹ کیا میں اس کو لے کے چلوں گا کہ بات کھوڑو صاحب نے بھی کہا, بات ججز کو بڑھانے سے نہیں, ججز کی جو ول ہے اس کو سمت دینے کی بات ہے. سب سے پہلے آپ ٹرائل کورٹس جو ہیں, جو سول کورٹس ہیں, اس کے اندر بڑھوتی کریں. میری جو امینڈمنٹ میں سجیسٹ کر چکا ہوا ہوں, میری سجیشن یہ ہے کہ آپ 3 ٹیئرز کے بجائے 2 ٹیئرز کریں. سول ججز جو ہیں وہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج کے طور پہ کام کریں, میجسٹریٹس جو ہیں وہ کام کریں ایڈیشنل سیشن ججز کے طور پہ, اور اپیل جو ہے وہ ہائی کورٹ کو لائق کرے. میری سجیشن یہ بھی ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ فیڈرل معاملات کو دیکھے اور پروونسز کے اندر بھی سپریم کورٹ جو ہے وہ کیے جائیں, تاکہ یہ وہیں پہ معاملات جو ہیں وہ سیٹل ہوں. اور وہ کانفلکٹ جو ہوتا ہے نا, سندھ کا فیصلہ اور پنجاب کا فیصلہ, وہ جہاں پہ پروونشل لاز ہیں وہ وہیں پہ چلنے چاہیے. 23 کر دینے سے کوئی عدلیہ کی جو حرمت پہ کوئی فرق نہیں آئے گا, کوئی بری بات نہیں ہے. دوسری بات آپ کی ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ کے بارے میں. کنٹیمپٹ آف کورٹ کا قانون جو ہے وہ آپ ابالش بھی اگر کر دیں تو سپریم کورٹ کے جو آئین میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے پاس پاور ہے کہ وہ پنش کر سکیں اپنی کنٹیمپٹ کے بارے میں. کوئی بھی اگر کوئی ڈیروگیٹری بات ہو رہی ہے یا ان کے حکم کی جو ہے وہ اس کی عملداری نہیں ہو رہی. تیسری بات آپ کی یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کا ججمنٹ ہے, جو کھوڑو صاحب نے بھی بات کی. دیکھیے, کھوڑو صاحب نے صراحت سے کہا کہ وہ حکومت میں نہیں ہے, لیکن پیپلز پارٹی حکومت میں نہ ہوتے ہوئے بھی اسی ججمنٹ سے نالا ہے. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ گورنمنٹ ہی نہیں بلکہ جتنے بھی لوگ ہیں اس کے اندر وہ زیادہ تر اس بات سے نالا ہے. جو سوال میرا خیال ہے کہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ کیا یہ سیٹیں باقی لوگوں کو دی جا سکتی ہیں جو کہ پارلیمنٹ میں موجود ہیں, جس کے نزدیک, میرے نزدیک اس کا جواب یہ تھا کہ نہیں. اگر وہ سنی اتحاد کو نہیں دی جا سکتی تو وہ پی ٹی آئی کو بھی نہیں دی جا سکتی اور وہ کسی اور پارٹی کو بھی نہیں دی جا سکتی, اور اس کے اوپر اس معاملے کو پارلیمنٹ پہ چھوڑنا چاہیے تھا. سپریم کورٹ کہتا کہ پارلیمنٹ اس پہ جلدی سے قانون سازی کرے اور اس کے مطابق کرے, اور دس از دا وے فارورڈ. اس میں کسی ادارے کی ناراضگی کی بات نہیں ہے. اداروں کو اپنی, چاہے وہ حکومت کا ادارہ ہے, چاہے وہ لیجسلیچر ہے, چاہے وہ جوڈیشری ہے, چاہے وہ ایگزیکٹو ہے, ان سب کو آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ جو پرائم منسٹر ہے اس کا اوتھ اور جو جج ہے اس کے اوتھ میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. تو ان سب نے اوتھ ہی لیا ہوا ہے کس چیز کے لیے, ٹو اپ ہولڈ دا کانسٹیٹیوشن. تو کیوں نہیں ہم آہنگی کے ساتھ بات کر سکے. اور میں نے یہ کوشش بھی کی تھی پرائم منسٹر کو, اور یہ چھپی ہوئی بات نہیں ہے, ان پبلک گیز پرائم منسٹر خاقان عباسی اور چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کی ملاقات ہوئی تھی, اور میرا یہ خیال تھا کہ یہ معاملات آگے چلیں گے اور یہ ایک جو ہے کوئی مس گیونگز کسی کو نہیں ہونی چاہیے. اور یہ جو ہے نا کہ ادارے جو ہیں وہ متحارب ہو جائیں, نہیں, ہمیں سب کو مل کر ایک ہی آبجیکٹو پہ کام کرنا چاہیے. آل پولیٹیکل پارٹیز, آل انسٹیٹیوشنز, چاہے وہ کسی لوور رنگ میں ہے یا بڑے عہدے کے اوپر ہیں, ایک ہی آبجیکٹو ہے کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں. صحیح.
पाकिस्तान है तो पार्लियामेंट है, पाकिस्तान है तो सुप्रीम कोर्ट है। और एक और चीज मैं कहूंगा कि जहां पे हम सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद को बढ़ाने की बात कर रहे हैं, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि पिछले 2 बरस में 24 सीटें खाली हैं हाई कोर्ट में, उनको क्यों नहीं भर रहे? उनको क्यों? वो तो सैंक्शन स्ट्रेंथ है, आप सैंक्शन स्ट्रेंथ तक नहीं लेके जा रहे। इसी तरह तमाम सूबों में आपको हाई कोर्ट के जजेस जो हैं उनकी तादाद को पूरा करें, ट्राइब्यूनल्स को पूरा करें और प्रोसीजर को आसान करें। प्रोसीजर जो है उसको स्टेपिंग स्टोन होना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली प्रोसीजर स्टम्बलिंग ब्लॉक बन गया हुआ है और इन चीजों पे काम करनी चाहिए। खोड़ू साहब से भी इल्तिजा करूंगा, दुरानी साहब से भी करूंगा, और जो और पॉलिटिशियंस हैं जो पावर पॉलिटिक्स में नहीं, पॉलिटिक्स में बिलीव करते हैं, और क्योंकि पॉलिटिक्स जो है वो एक बहुत ही ज्यादा अनरेबल काम है। इट इज ए कॉलिंग, इट इज समथिंग व्हिच वी शुड ऑल बी लुकिंग एट, कि सब मिलके इन चीजों को एड्रेस करें। वेरी इंटरेस्टिंग लाइन आपने अशरफ साहब ने दी है कि गुजारिश उनसे है, पावर पॉलिटिक्स वालों से नहीं, जो सिर्फ पॉलिटिक्स कर रहे हैं, उनसे गुजारिश किया। इस पर मजीद भी नाज़रीन को थोड़ा सा सियासी मंजरनामे पर भी नजर डालेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। मैं तमाम गेस्ट की से इजाज़त लेते हुए यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने आज गुफ्तगू की है। मैं चाहूँगा कि मेरे गेस्ट भी सुन लें तो फिर उस पर आगे बात करते हैं। प्रोड्यूसर साहब सुनवाइएगा, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब क्या बात कर रहे हैं मुज़ाकरात के हवाले से। मुज़ाकरात होने चाहिए। मैं चाहता हूँ नेशनल इशूज़ पे तमाम पार्टियों को मुज़ाकरात करने चाहिए, बाशमूल तहरीक-ए-इंसाफ। इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनको लीड लेनी चाहिए। इस वक्त जो कैप्टन ऑफ द टीम है, ही इज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, ही शुड टेक डिसीजंस एंड ही शुड मूव फॉरवर्ड। वी शुड मूव फॉरवर्ड। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब चेयरमैन सेनेट फरमा रहे हैं कि तमाम सियासी जमातों को आपस में बैठकर मुज़ाकरात करने चाहिए इन नेशनल इश्यूज़ के हवाले से या नेशनल इंटरेस्ट के हवाले से, और प्राइम मिनिस्टर जो है वो इस वक्त कैप्टन ऑफ द शिप हैं, ही शुड स्टेयर दैट। निसार खोड़ो साहब, अब ये मामला तो यकीनन पीपल्स पार्टी तो पहले रोज से कह रही है, इलेक्शन से पहले, इलेक्शंस के बाद सदर आसिफ जरदारी, और फिर जो जॉइंट सेशन से उनका खिताब था उसमें भी सदर आसिफ अली जरदारी ने यही कहा था कि जनाब मिलकर बैठें और बातचीत करें। अब जहां से मामला शुरू होते हैं, क्योंकि सियासी अदम इस्तेकाम सिर्फ एक ही पार्टी के ऊपर इल्जाम है कि जी वो होने नहीं दे रही, मतलब वो उसकी वजह से सियासी अदम इस्तेकाम है, तो अब मुज़ाकरात की बात पीपल्स पार्टी करती है, बाकी जमातें। जी देखिए, बात सुने, हम सब जब ना हम कोalition में बैठे तो समझो मुज़ाकरात में यकीन रखते हैं। जो पार्टियां आपस में मिली उन्होंने भी मुज़ाकरात करके एक कोalition बनाई। हम हमेशा कहते रहे, चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब कहते रहे, जरदारी साहब कहते रहे, शहबाज शरीफ साहब कहते रहे, दूसरे सब कहते रहे, खाकान अब्बासी साहब कहते रहे, सब कह रहे। आज अचकज़ई साहब का बयान आया है, जो पीटीआई की तरफ से मुज़ाकराती टीम के लीडर हैं जी। अचकज़ई साहब के मुंह से भी निकल गया कि भाई अगर हुकूमत ने कदम बढ़ाया था तो तहरीक-ए-इंसाफ को मुसब्बित जवाब देना चाहिए था, यानी उन्होंने मुसब्बित जवाब नहीं दिया। और दूसरी तरफ से हम कह रहे हैं कि मुज़ाकरात करो, सही। वो इनकारी है कि मैं मुज़ाकरात नहीं करने, मैंने तो एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुलाकात करनी है, उनके साथ मैंने मुज़ाकरात करें। ये डेमोक्रेट का रवैया नहीं है, ये डेमोक्रेसी इसका तकाजा नहीं कर रही कि आप एस्टेब्लिशमेंट का इतना खुल्लम खुल्ला नाम लेकर कहें कि जी हम बैठेंगे तो उनके साथ बैठेंगे और सियासी जमातों के साथ नहीं बैठेंगे, पार्लियामेंट के साथ नहीं बैठेंगे। ये मौक़िफ़ मेरा नहीं है, ये मौक़िफ़ उसका है जो इस चीज को, स्टेलमेट को कंटिन्यू रखना चाहता है। ये स्टेलमेट बनाया क्यों है? अपनी जगह पे उसकी बड़ी वजूहात हैं, जो उनकी सियासत रही
اس کا کچھ نہ کچھ تو نتیجہ برا یا بھلا نکلنا ہے، وہ نکل رہا ہے. صحیح. تو اچکزئی خود اگر اپنے اس پارٹی کے لیے یہ اعلان کرتے ہیں یا اظہار کرتے ہیں کہ جی ان کا جواب مثبت ہونا چاہیے تھا اور وہ نہیں ہوا. اب مجھے بتاؤ، درانی صاحب ہوں یا اٹارنی جنرل صاحب ہوں یا کوئی بھی ہوں، اس پہ مذاکرات کیسے ہوں گے؟ وہ ایجنڈا کیا ہوگا جس پہ مذاکرات ہوں گے؟ وہ ایشو کیا ہے جس پہ مذاکرات کر کے کوئی حل نکالا جا سکتا ہے؟ صحیح، بالکل یہ سوال بنتا ہے نا. بالکل بالکل صحیح. محمد علی درانی صاحب، آپ کی کوششیں سب کو مل کے بٹھانے کی، اور انتخابات سے پہلے بھی آپ سے بہت نشستیں ہوئی، اس میں بھی آپ کا یہی زور تھا کہ جی سیاسی استحکام آئے گا اگر انتخابات بالکل صاف اور شفاف ہو جائیں گے. انتخابات ہو گئے، اس کے بعد بھی آپ کا یہی ایجنڈا تھا اور آپ نے سب کو بٹھایا بھی، کوشش بھی کر رہے ہیں. اب یہ بتائیں کہ اگر یہ رویہ ہے تو پھر کیا کریں گے؟ جس طرح نثار کھڑو صاحب نے بھی بات کی، آپ کو لگتا کیا ہے کہ کہیں پہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم آج بھی بات ہو رہی ہے کہ جی ہم اسٹیبلشمنٹ سے ہم اچھے تعلقات چاہتے ہیں. مطلب تو پھر ٹھیک ہے، تو پھر سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھ کر بات تو کر لیں. پہلے تو میں آپ کا شکریہ کروں گا، آج کی محفل میں آپ نے کھوڑو صاحب اور اختر صاحب کی وجہ سے بہت ہمیں علم میں اضافہ کروایا. جناب، اس کے بارے میں میری جو شروع سے ایک رہی ہے کہ ہمیں آپس میں ریکنسیلیشن کے لیے موو کرنا چاہیے. آپ گواہ ہیں کہ الیکشن سے لے کے اب تک، نیشنل یونٹی سے لے کے آج تو اللہ کی مہربانی، اب تو وہ شعر بنتا ہے، گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں، یہاں اب میرے رازداں اور بھی ہیں. گیلانی صاحب نے کہا، زرداری صاحب گئے مولانا کے پاس، پرائم منسٹر گئے، کل خود میاں صاحب نے یہی بات کی کہ ہمیں ریکنسیلیشن کرنی چاہیے اور آپس میں بات چیت کو آگے بڑھانا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ بعد از خرابی بسیار بھی اگر ہم کسی ایسی جگہ پر پہنچ جائیں جہاں سے معاملہ آگے بڑھ سکتا ہو تو وہ بری چیز نہیں ہے. لیکن ڈائیلاگ شروع کیسے ہوں گے؟ ایسے شروع ہوں گے کہ جی ہم ڈائیلاگ چاہتے ہیں اور جو 9 مئی کے ملزم ہیں وہ مجرم ہیں، ان کو جب تک فوجی عدالتوں میں سزا نہیں ملے گی اس وقت تک کوئی بات نہیں ہو سکتی. مطلب یہ ہے کہ کیا فوجی عدالتیں اور فوجی آپریشن سیاسی مسائل کا حل ہو سکتے ہیں؟ کوئی مجھے بتا دے. اس وقت آپ نے اگر ڈائیلاگ شروع کرنے ہیں تو کسی کی حامی کا انتظار نہ کرے. میں پھر کھوڑا صاحب کی توجہ اور اسد صاحب کی 77 کی طرف لے کے جانا چاہوں گا، جن پہ بم کیس بنے ہوئے تھے، جو دہشت گردی کے کیسز میں اندر تھے، ان کو بلا کے اپنے سامنے بٹھایا گیا. جناب، یہ زرداری صاحب کا کام ہے، یہ وزیر اعظم صاحب کا کام ہے کہ وہ اس وقت آگے بڑھے اور سیاسی لوگوں کو، جن کو جیلوں میں بند کر کے اس میں وہ فخر لے رہے ہیں، جن کی مراد کم کر کے، جن کو تکلیف دے کے وہ اس میں سے اپنے لیے تسکین ڈھونڈ رہے ہیں، اس کے بجائے وہ آگے بڑھیں، انہیں باہر نکالیں، انہیں کہیں آؤ ہمارے سامنے آ کے بیٹھو، آؤ برابری کی بنیاد پہ بات کریں. آپ کیا سیاسی اسیروں کو آپ غدار بنا کے ان کی غداریوں کے پرمٹ جاری کر کے ان سے مذاکرات کریں گے؟ کیسے مذاکرات ہوں گے؟ اس لیے اگر آپ مفاہمت چاہتے ہیں، اگر آپ ملک میں دہشت گردی کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ ملک کی معیشت کو بحال کرنا چاہتے ہیں، تو چین بھی یہی کہہ رہا ہے، IMF بھی یہی کہہ رہا ہے، پوری دنیا بھی یہی کہہ رہی ہے کہ آپ پولیٹیکل ریکنسیلیشن کریں. پولیٹیکل مفاہمت کے بغیر جو ہے آپ ملک کو آگے نہیں لے جا سکتے، آپ پیچھے دھکیل دیں گے. اب یہ حکمرانوں کو کون سمجھائے گا اور کہاں سے سمجھائے گا کہ یہی راستہ ہے اور مفاہمت کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے؟ جو یہ لیڈر کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن انہیں اپنے الفاظ کو اپنے عمل کے ساتھ منطبق کرنا پڑے گا اس کے اوپر، میرے خیال. صحیح. اشتر و صاحب فائنل کمنٹ سر. یقیناً اداروں کو اگر بہتر طریقے سے چلانا ہے تو سیاسی جماعتوں کو بھی اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. چاہے آپ جیسی بھی لیجسلیشن لانا چاہ رہے ہیں تو آپ کو خود بھی اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا پڑے گا، اور پارلیمنٹ از دا بگیسٹ ہاؤس. نیشنل اسمبلی کا فلور جو ہے وہ بہت طاقتور ہے. سر کیا سجیسٹ کرتے ہیں اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے؟ میں طفل مکتب ہوں سیاست میں بھی، اور جس طرح پہلے کہا قانون کا بھی طالب علم ہوں، ماہر نہیں ہوں، لیکن میرے کچھ خیالات ہیں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گا. دیکھیے، ایوان صدر پالیٹکس کا ایک ارینا نہیں بن سکتا. صحیح.
जब प्राइम मिनिस्टर की बात की जा रही है कि वो इसके ऊपर कदम उठाएं, तो प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ तो मुतहारब लोग हैं, वो कहेंगे कि जनाब इनके साथ अगर हम मुज़ाकरात के ऊपर बैठे तो फिर इसका मतलब है, और जो मैं सुन रहा हूँ तो हम उनको कहेंगे कि ये हमारे ही प्राइम मिनिस्टर हैं। याद रखिए, ये किसी के कहने से ना प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, ना किसी के कहने से ये प्राइम मिनिस्टर नहीं रहते। ये प्राइम मिनिस्टर हैं बिकॉज ही इज इलेक्टेड, और जो इलेक्टेड लोग हैं उनका ना तमस्खुर उड़ाना चाहिए ना कुछ, बिकॉज वो आपके पूरे मुल्क को रिप्रेजेंट करते हैं। वो सबके प्राइम मिनिस्टर हैं, वो मुस्लिम लीग एन के प्राइम मिनिस्टर नहीं है, वो कोalition के प्राइम मिनिस्टर नहीं, वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं। लेकिन जो सजेशन मैं देना चाहूँगा वो ये है कि यूसुफ रजा गिलानी साहब ने ये बात की और कहा कि वो कैप्टन ऑफ द शिप से कह रहे हैं। मैं उनसे इस्तदा करूँगा यूसुफ रजा गिलानी साहब के पास, उनके पास एक ऐसा मनसब है कि वो एक फेडरेशन, यानी कि एक जो आपका मुल्क है, चेयरमैन सेनेट है, और उनका एक मनसब है। He can take the कदम initiative. उठाएं, he should take the initiative, सही। और वो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए। सही, राउंड सही। टेबल कॉन्फ्रेंस में याद रखिए कोई हेड ऑफ द टेबल नहीं होता। Grateful sir, grateful sir. True that sir, दूसरा, बिल्कुल एक सही जल्दी कह से रहे बात कर लूं, Sir, quickly, उसका sir. एजेंडा 3, मिसाके जमहूरियत, मिसाके मईशत, सही। मिसाके टॉलरेंस। Tolerance. Very right, sir. This is the final tolerance. comment. I think that the last thing you have said, and that would actually precede before all these, मतलब जो भी है आपका मिसाक, उस पर होगा। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।